ज्यादा मुश्किल। जब आप पैदा हुए तो इस दुनिया में आए और ये दुनिया मुश्किलात और आजमाइशों से भरी हुई है। ये दुनिया एक इम्तिहान गाह की तरह है, जैसे एक स्कूल में हर हफ्ते इम्तिहान होता है और कुछ स्कूलों में तो रोजाना टेस्ट लिया जाता है ताकि देखा जा सके कि आपने क्या सीखा। इसी तरह ये दुनिया भी है। अल्लाह आपको बार बार आजमाता है, हर दिन एक आजमाइश के बाद दूसरी आजमाइश। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि हम तुम सबको जरूर आजमाएंगे। ये आजमाइश एक के बाद दूसरी आती रहेगी और यही वजह है कि आप इस दुनिया में हैं। यहां मौजूद हर शख्स बशमूल मेरे मुश्किलात का सामना करता है। हम सबको सेहत के मसाइल का सामना रहा है, चाहे वो एक आम खांसी ही क्यों ना हो। यहां कोई भी ये नहीं कह सकता कि उसने कभी सेहत के किसी मसले का सामना नहीं किया। ये अल्लाह का मंसूबा है, क्योंकि अल्लाह आपको आजमाना चाहता है कि आप क्या करते हैं। कुछ लोग मुश्किलात पर गुस्सा करते हैं, कुछ मायूस हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह हमें कहता है कि ना गुस्सा करो और ना मायूस हो। हर आजमाइश में सब्र करो और अल्लाह से मदद मांगो। यही कामयाबी का रास्ता है। ये जिंदगी की हकीकत है कि हम सबको एक जैसे मौके या कामयाबियां हासिल नहीं होती। हम सब बड़े स्कूलों में नहीं जा सके और ना ही वो काबिलियत हासिल कर सके जो हम चाहते थे। कभी किस्मत ने साथ नहीं दिया तो कभी हमारे हालात मुख्तलिफ थे। हर इंसान के दिमाग की सलाहियत अलग होती है। अल्लाह ने हमें खास बनाया है। आप किसी ना किसी चीज में जरूर अच्छे हैं, वो चीज ढूंढें। ये जरूरी नहीं कि आपकी खूबी वही हो जो मेरी है। अल्लाह ने आपको बेकार पैदा नहीं किया। आप में कुछ खास सलाहियतें हैं जो शायद दूसरों में नहीं है। कुछ लोग ज़हीन होते हैं, कुछ हाथ के कामों में माहिर, कुछ रियाजी या साइंस में अच्छे और कुछ अच्छे उस्ताद या लीडर होते हैं। हर शख्स का अपना एक मकाम है। अल्लाह ने हर किसी को कुछ ना कुछ अता किया है। बाज औकात हम अपनी सलाहियत को पहचान नहीं पाते, लेकिन वो हमारी जिंदगी का हिस्सा है। अगर आप कम कमाते हैं तो घबराएं नहीं। याद रखें, वो शख्स जो 5,000 कतरी रियाल महीना कमाता है और दूसरा जो 500 कतरी रियाल महीना कमाता है, दोनों जिंदा रहते हैं, दोनों खाते हैं। अगर वो शख्स जो 500 कमाता है अचानक बेरोजगार हो जाए तो उसे मुश्किल होगी, लेकिन अगर वो मोमिन है तो अपने हालात का बेहतरीन इस्तेमाल करेगा। शायद उसने पहले से कुछ रकम बचा कर रखी होगी, क्योंकि वो जानता है कि ये अल्लाह की आजमाइश है और इसे बेहतरीन तरीके से गुजारना है। लेकिन अगर वो मोमिन नहीं है या उसका ईमान कमजोर है तो वो अफसुर्दा हो जाएगा, मायूस हो जाएगा और हालात का मुकाबला नहीं कर सकेगा। वो नहीं समझेगा कि वो शख्स जो सड़क पर झाड़ू दे रहा है वो भी एक इंसान है। वो खुश है, सलाम करता है और वक्त पर नमाज पढ़ने के लिए अपना झाड़ू रख देता है। अगर आप उसे 1 रियाल दे दें तो वो बहुत खुश हो जाता है। वो खुशी खुशी गर्मी में आपके शॉपिंग बैग्स होटल तक ले जाएगा। याद रखें, जो चीज आपके लिए आजमाइश है वो किसी और के लिए अल्लाह का इनाम हो सकती है। मैंने ऐसे लोगों को देखा है जिनकी टांगे नहीं हैं और फिर भी वो बहुत खुश हैं। मैं एक ऐसे शख्स से मिला जो कई सालों से हरकत नहीं कर सकते। अल्लाह उन्हें शिफा अता फरमाए। वो सर से लेकर पांव तक मफलूज हैं। वो अपनी आंखों से बात करते हैं, लेकिन अगर आप उन्हें देखें और उनसे बात करें तो आपको हौसला मिलेगा और आप हैरान रह जाएंगे। उनका सुकून और अल्लाह पे एतमाद हम में से अक्सर लोगों से कहीं ज्यादा है। हम छोटे मसाइल की वजह से मायूस हो जाते हैं, लेकिन याद रखें, ये दुनिया ही ऐसी है जहां मसाइल आएंगे। मुश्किलात आपकी जिंदगी में पैदाइश से ही शुरू हो जाती हैं। यहां तक कि आपकी गुनाह या नेकियां लिखने का वक्त भी नहीं आया होता कि आजमाइश तब भी शुरू हो चुकी होती है। मासूम बच्चे जो कुछ नहीं जानते कभी बीमार होते हैं, उनके गुर्दे खराब हो जाते हैं, वो देख नहीं सकते या सुन नहीं सकते। आप सोचते होंगे कि अल्लाह ने उनको क्यों आजमाया, लेकिन ये आजमाइश दरअसल उन लोगों के लिए होती है जो उनके आसपास होते हैं। अल्लाह उन बच्चों के लिए जन्नत में बड़ा मकाम रखता है। ये अल्लाह का निजाम है और हमें इसे समझने की कोशिश करनी चाहिए। मेरे भाइयों और बहनों, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, सवालात करता है और शादी की उम्र तक पहुंचता है और कहता है कि मैं शादी करना चाहता हूं, तो बराहे करम बच्चे की बात को समझें। जो लोग कहते हैं कि मैं लोगों के तानों से डरता हूं, उन्हें समझना चाहिए कि अल्लाह के अहकाम को नजरअंदाज करना ज्यादा शर्मिंदगी का बाइस बन सकता है। लोग क्या कहेंगे? वल्लाह, अगर आप अल्लाह की अमानत पूरी कर रहे हैं तो उसे खूबसूरती से पूरा करें।
اگر آپ کے پاس جائز وجہ ہے تو بچے سے بات کریں، لیکن یہ نہ کہیں کہ ہمارے خاندان میں یہ نہیں ہوتا۔ کیا آپ اسلام کے خاندان سے تعلق نہیں رکھتے؟ کیا ہم سب مسلمان خاندان نہیں ہیں؟ ہمارا دین اسلام ہے، تو یہ نہ کہیے کہ ہمارے قبیلے میں ایسا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کی ثقافت اسلام کے مطابق ہے تو یہ خوبصورت ثقافت ہے، لیکن اگر اس میں کوئی عناصر اسلام کے خلاف ہیں تو انہیں چھوڑنا پڑے گا، کیونکہ اسلام پہلے آتا ہے۔ ہر والدین کے کچھ خواب ہوتے ہیں، لیکن کیا میں آپ کو حقیقت بتا سکتا ہوں؟ چاہے آپ کو یہ پسند آئے یا نہ آئے، آپ کو اپنے خواب وقت کے ساتھ بدلنے پڑیں گے۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو آپ افسردہ ہو جائیں گے۔ ہم میں سے بہت سے لوگوں نے اپنی جوانی میں خواب دیکھے کہ ایک دن میں یہ کروں گا، ایک دن میں وہ کروں گا، لیکن وقت کے ساتھ ہمیں اپنے خواب بدلنے پڑے۔ مجھے ایک کہانی یاد آئی جو میں نے کچھ عرصہ پہلے اس مسجد میں سنائی تھی، اور میں اسے دوبارہ سنانا چاہتا ہوں۔ یہ کلی کی کہانی ہے جو ایک خواب دیکھتا ہے کہ ایک دن میں کسی امیر شخص کا سامان اٹھاؤں گا، اس سے پیسے لوں گا اور کچھ بڑا کروں گا۔ ایک دن وہ ریلوے اسٹیشن پر تھا اور ایک امیر شخص ٹرین سے اترا جس کے پاس دودھ کا ایک بڑا کین تھا۔ اس وقت دودھ ایک قیمتی چیز تھی۔ اس نے کلی سے کہا، کیا تم یہ کین اٹھا سکتے ہو؟ کلی نے کہا، ہاں کیوں نہیں۔ امیر شخص نے کہا، میں تمہیں اس کے لیے اچھے پیسے دوں گا۔ کلی نے دودھ کا کین اپنے سر پر رکھا اور خوشی خوشی چلنے لگا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ آج اس کا خواب پورا ہو رہا ہے، کیونکہ آج وہ اچھے پیسے کمانے والا ہے۔ کلیوں کا ایک خاص ہنر ہوتا ہے کہ وہ چیز کو سر پر اس طرح رکھتے ہیں کہ وہ گرتی نہیں، چاہے وہ دوڑ بھی رہے ہوں۔ چلتے چلتے کلی نے سوچنا شروع کیا، مان لو مجھے اچھے خاصے پیسے ملتے ہیں تو میں 2 مرغیاں خریدوں گا، وہ انڈے دیں گی، میں انڈے بیچوں گا اور پھر زیادہ مرغیاں خریدوں گا۔ کچھ ہی وقت میں میرے پاس مرغیوں کا پورا فارم ہوگا۔ پھر میں بکریاں اور بھیڑے خریدوں گا، ان کا دودھ اور گوشت بیچوں گا۔ اس کے بعد میں ایک کسائی کی ایک دکان کھولوں گا۔ پھر میں ایک بڑی زمین خریدوں گا اور گائیں پال لوں گا۔ ان کا دودھ اور گوشت بیچ کر میں ایک بڑا بزنس مین بن جاؤں گا۔ وہ خوشی خوشی چل رہا تھا اور خوابوں کی دنیا میں کھویا ہوا تھا۔ اس نے سوچا، میں شہر کے بیچوں بیچ ایک عمارت خریدوں گا، پھر دوسری عمارت، اور ان کو کرائے پر دے کر بہت پیسے کماؤں گا۔ پھر میں بادشاہ کے پاس جاؤں گا اور اس کی بیٹی کا ہاتھ مانگوں گا۔ لیکن اسی دوران وہ ایک پتھر سے ٹکرا گیا اور دودھ کا کین اس کے سر سے گر کر ٹوٹ گیا۔ دودھ بہہ گیا۔ دودھ کے مالک نے کہا، یہ تم نے کیا کیا؟ میرا دودھ ضائع کر دیا۔ کلی نے جواب دیا، ارے بھائی، صرف تمہارا دودھ نہیں گیا، میرے تو مرغیاں، انڈے، بکریاں، بھیڑے، گائیں اور یہاں تک کہ میری بیوی بھی گئی۔ جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ خواب دیکھنا بالکل درست ہے، لیکن یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ اللہ کا اپنا ایک منصوبہ ہوتا ہے۔ ہمیں اپنے خوابوں کو اللہ کے منصوبے کے مطابق ڈھالنا سیکھنا چاہیے۔ ہم میں سے بہت سے لوگ بڑے خواب دیکھتے ہیں، جیسے کہ میری بیٹیاں قرآن کی حافظہ بنیں گی، میرا بیٹا مسجد کا امام بنے گا، دین کی خدمت کرے گا، میرا بچہ کسی نیک انسان سے شادی کرے گا، ان کے بچے ہوں گے اور میں نانا یا دادا بنوں گا۔ یہ سب اچھے خواب ہیں، لیکن کبھی کبھی یہ خواب ویسے نہیں ہوتے جیسے ہم نے سوچا تھا۔ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اگر ہمارا ایک خواب پورا نہ ہو تو اللہ ہمیں اس سے بہتر چیز عطا کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پر کچھ والدین اپنے بچوں کو زبردستی حافظ بنوانا چاہتے ہیں، دباؤ ڈال کر ان سے حفظ کرواتے ہیں، لیکن بچے 1 یا 2 پارے یاد کر کے چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ انہیں مشکل لگتا ہے۔ والدین کو لگتا ہے کہ یہ ناکامی ہے، مگر حقیقت میں یہ کامیابی ہے کہ کم سے کم بچہ قرآن صحیح طریقے سے دیکھ کر پڑھ سکتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ اپنے بچوں کے لیے بڑے خواب دیکھتے ہیں، جیسے وہ حافظ یا عالم بنے،